अविनकुस मिन्हु कलीला, महबूब आदि से भी कुछ कम कर लो, मुलाकात अधूरी न रह जाए। औ ज़िद अलैहि, महबूब तेरी मर्ज़ी तू बेशक थोड़ी ज़्यादा कर ले। ए पाक परवरदिगार, ये जाड़ों का मौसम है, रात के वक्त उठाया जा रहा है, मुसल्ले पे बिठाया जा रहा है, कभी आधी रात, कभी आधी से कम, कभी आधी से ज़्यादा। मौला करना क्या है? इरशाद होता है रत्तिलिल कुरान तरतीला, महबूब प्यारे कुरान सुना, आज हमने तेरा कुरान सुनना है। तो कुरान मजीद पढ़ना ये मुस्तफ़ा की सुन्नत है, और कुरान मजीद समात करना ये रब्बुल आलमीन की सुन्नत है। उस सैयारा डाइजेस्ट शाया होता था, उसमें कुरान नंबर शाया हुआ, जिसमें एक शख्स ने अपनी आप बीती लिखी। वो कहता है हमारे यहाँ कोई फोतगी हो गई तो गोरगन को बुलाया गया, उसने कब्र खोदना शुरू की तो साथ वाली कब्र से कुछ ईंटें सिलें गिर गईं। लोग मुतजस्सस हुए, करीब पहुँचे, ज़ोर पड़ा तो वो सारी की सारी दीवार गिर गई। साथ वाली कब्र से ठंडी हवा के झोंके आने लगे। लोगों ने कहा हो ना हो ये तो किसी अल्लाह वाले की कब्र है। मालूम करते हैं, मालूम पड़ा कि भाई कई साल हो गए हैं दुनिया से रुखसत हुए, औलाद कोई नहीं है, पीछे एक बेवा ज़ईफ़ा है। लोग वफ़द की सूरत में बेवा के पास चले गए और कहा अम्मा ये बता तेरा शौहर बहुत बड़ा को अल्लाह का वली था? कहने लगी मुझे तो इस बारे ख़बर नहीं है, हुआ क्या है? सारा माजरा बयान किया कि हमने कब्र खोदना शुरू की तो साथ वाली कब्र से कुछ ईंटें गिर गईं और वो आपके शौहर की थी। भी हुआ क्या? ईंटें गिर गई तो क्या हुआ? जी अंदर से ठंडी हवा के झोंके आ रहे थे। तो बताएं आपके शौहर कौन सा ख़ास? बगदाद को खुदा हाफिज़ कहा और मंजिल पे मंजिल मारता हुआ दिमश्क की जामे उमवी में आ गया। यहाँ बैठ के अल्लाह अल्लाह करने लगा, ज़िक्र अज़कार करने लगा, उलूम दीनिया सीखने लगा। का कई साल गुजर गए, जब सालों बाद मैं जामिया उमवी के दरवाजे से निकला तो फरिश्ते कितारों में खड़े होकर मेरा इस्तकबाल कर रहे थे। ये जो इल्म दीन में अपने आप को मुनहमिक कर लेता है, मसरूफ़ व मशगूल कर लेता है, फिर अल्लाह ताला फरिश्तों को भी उसका खादिम कर देता है। ये इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि मैंने फिर अहयाउ उलूमुद्दीन किताब लिखी, ये 4 जिल्दों में है, बड़ी खूबसूरत अच्छी तहकीकाना अंदाज में आपने किताब लिखी है। लेकिन कुछ लोग मेरे पीछे पड़ गए, मुखालिफ हो गए, खुदा वास्ते का बैर है, बड़ा मुझे तंग किया, यहाँ तक कि मैंने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया, बड़ा परेशान रहने लगा। एक रात सोया तो मदीने का ताजदार ख्वाब में आया, का बेटा गज़ाली खैरियत, परेशान नज़र आते हो। मैंने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके दीन की खिदमत करते हैं, लोग ताने देते, आपके दीन का काम करते हैं, लोग बुरा भला कहते हैं। या रसूल अल्लाह सुबह शाम आपके दीन के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर देते हैं, फिर भी लोग मोल नहीं डालते, फिर भी लोग कहते हैं मौलवी तुमने किया ही क्या है। इस बात को रोक के एक बात ज़रा सुनिए, जुमला मोतरज़ा ही सही। एक बाबा जी कुरान खोले बैठे थे, उनका बेटा ऑक्सफर्ड से पढ़ के आया, कहने लगा अब्बा जी दुनिया चाँद पे पहुंच गई है, आप अभी तक कुरान खोले बैठे। बाबा जी भी जहाँ दीता थे वो कहने लगे पुत्र मैं तो कुरान पढ़ रहा हूँ, ना तू चाँद पे गया है ना तूने कुरान पढ़ना सीखा है, एक काम तो मैं कर ही रहा हूँ, तू चाँद पे चला जा, किसी ने रोका है? तो इमाम गज़ाली कहते हैं मैंने सरकार से रो रो के अर्ज़ की या रसूल अल्लाह आपके दीन का काम करते हैं, दीन की खिदमत करते हैं, लोग ये सिला देते, लोग सब्बो शितम करते हैं, लोग बुरा भला कहते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर को इशारा किया जो साथ थे, कहा उमर तलाश करके लाओ वो कौन शख्स है जो गज़ाली को तंग करता। कहा उनमें से एक बड़ा रज़ील किस्म का आदमी था, एक मजमा नज़र आया, हज़रत उमर फ़ारूक उस आदमी को घसीट के लाए, कहा ये है? जी या रसूल अल्लाह ये है। इमाम गज़ाली कहते हैं हज़रत उमर ने उसको ज़मीन पे लेटाया, दुर्रा निकाला और उसकी पुश्त पे दुर्रे मारे, मेरी आँख खुल गई। अब ख्वाब की बात ही मैंने किसी को नहीं बताई, लेकिन दिल मुतमईन हो गया कि और कोई ना सही मेरे मुस्तफ़ा तो मेरे साथ हैं, मेरे अबू बकर और उमर तो मेरे साथ हैं।
عرصہ دراز گزر گیا، وہ آدمی جو زیادہ سب و شتم کرتا تھا، گالم گلوچ کرتا تھا، معاندانہ رویہ اس نے اختیار کیا تھا، اس کا انتقال ہو گیا۔ کوئی غسل دینے والا نہ ملا۔ غزالی کہتے ہیں لوگ میرے پاس آئے اور کہا جناب والا آئیں ذرا غسل تو دے دیں، جو مرضی کر لیں، نکاح پڑھانا ہو تو پھر مولوی صاحب، جو مرضی کر لیں، فوتگی ہو جائے جنازہ پڑھانا ہو تو پھر مولانا صاحب۔ تو امام غزالی کہتے ہیں کہ مجھے بلا لائے، جب غسل دینے لگے اس کی قمیص اتاری تو حضرت عمر کے دروں کے نشان اس کی پشت پہ موجود تھے۔ یہ بتایا گیا جو عالم دین کی قدر نہیں کرتا اس کو اس طرح دنیا میں سزا دی جاتی۔ یہ تو دنیاوی سزا ہے، جو آخرت میں سزا ہوگی وہ تو سو ہوگی۔ لوگ علم دین کو سمجھے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کہ جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے؟ یہ ہرگز برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے علم والوں کی فضیلت بیان کی۔ ارشاد ہوتا ہے ساعۃ من عالم یتکی علی فراشہ ینظر فی علمہ خیر من عبادت العابد 70 عاما۔ ایک عالم دین جو تکیہ لگا کے، ٹیک لگا کے اپنے علم پہ غور و خوض کرتا، اور ایک طرف ایک شخص جو صبح و شام عبادت میں بسر کرتا، نفلی عبادتیں، فرمایا 70 سال کی نفلی عبادت ایک طرف ہے، علم دین میں غور و خوض کرنا یہ ایک طرف ہے۔ پھر فرمایا عالم دین کے لیے سمندر کی مچھلیاں بھی مغفرت کی دعا کرتی۔ یہ بچے جو حفظ کر رہے ہیں، جنہوں نے حفظ ماشاءاللہ کر لیا، جو حفظ کی منازل طے کر رہے ہیں، یہ نہیں کہ حفظ کے بعد بس نہیں، اب علم دین کے لیے کوشش کرو، اب درسیات کے لیے کوشش کرو۔ فرمایا کہ جاننے والے نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ تو ہرگز برابر نہیں ہو سکتے۔ اب علم کون سا علم ہے؟ وہ علم جو نفع دینے والا۔ پہلی وحی نازل ہوئی اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ اب اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ یہ علم پڑھ سکتے ہیں، یہ نہیں پڑھ سکتے۔ ہر وہ علم علم دین ہے جو خدا تک رسائی دلاتا، اور ہر وہ علم جو شیطان تک پہنچاتا ہے وہ علم نافع نہیں ہے، وہ غیر نافع علم ہے۔ تو نفع دینے والا علم کون سا علم ہے؟ وہ علم جو رب کی رسائی دلا دے، جو خدا شناسی کی دولت عطا کر دے، وہ علم ایسا علم ہے جس کے بارے کہا گیا ہے یہی علم دین۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بدر کے قیدیوں سے کہا یا تو فدیہ دو یا 10 مسلمان بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دو۔ اب وہ کافر تھے، مطلب یہ ہے علم جہاں سے ملے مومن کی میراث سے اس کو لے لیتا۔ وہ کافر تھے، فرمایا 10 مسلمان بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھاؤ۔ اب جنہوں نے سکھایا وہ کوئی خاص صرف نہیں سکھاتے تھے، خاص نحو نہیں سکھاتے تھے، وہ مروجہ علوم تھے جو سکھایا کرتے تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یا فدیہ دو یا ہمارے بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھاؤ۔ جو فدیہ دے سکتا تھا وہ فدیہ دینے لگا، جو پڑھانا جانتا تھا وہ پڑھانے لگا۔ حضور کے چچا حضرت عباس آئے، حضور نے فرمایا چچا فدیہ دو یا بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھاؤ۔ حضرت عباس عرض کرنے لگے میرے پاس تو کچھ بھی نہیں۔ فرمایا چچا وہ جو رات کے اندھیرے میں میری چچی کو تو نے کچھ خزانہ دیا تھا، مال دیا تھا اور کہا تھا چھپا کے رکھنا میرے بعد کام آئے گا، وہ کدھر ہے؟ جناب عباس کہتے ہیں یہ بات یا تو میں جانتا تھا یا میری زوجہ جانتی تھی، میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ کلمہ پڑھا مسلمان ہو۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح علم کی فضیلت کو اجاگر کی۔ یہ ہم جتنے علماء کرام یہاں پہ مجھے نکال کے جتنے بیٹھے ہیں کہ آپ سارے عالم میں طالب علم، بلکہ تو علم، جتنا ہمارے پاس وقت ہوتا ہے شاید ہی کسی کے پاس ہوتا۔